अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हिडन ट्रुथ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ किरण खान। जो रुके तो कोहे गरां के हम, जो चले तो जान से गुजर गए। वतन अजीज पाकिस्तान की सूरत में अल्लाह करीम ने हमें जो नेमत दी, उसका अमली तौर पर शुक्र अदा करना और अमली तौर पर शुक्राने के तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखना ज़रूरी है। पाक फौज जिस तरह सफ़े अव्वल में खड़ी होकर मुल्क के दिफा के लिए हमेशा कोशा रहती है और हर कड़े वक्त में आवाम के शाना बशाना मौजूदगी हमेशा हमारा सर ऊंचा रखती है और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हमारी रूह तक में सरायत रहता है। यही वो घर है जहां हम आज़ादी से सांस लेते हैं। आज हिडन ट्रुथ में बहुत सारे ऐसे हक़ाइक़ आपके सामने पेश करने हैं जो चशम कुशा भी हैं और दिल दहला देने वाले भी, और पाक फ़ौज की इन काविशों की जिनकी वजह से हम एक आज़ाद मुल्क में रह रहे हैं। सानिहा 9 मई हमारी तारीख का एक ऐसा बाब बनकर सामने आया है जिसने हमें बहुत पीछे धकेल दिया है। हम क्या थे, क्या हैं और क्या से क्या बन गए। ISPR में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में हर चीज़ को खोल कर रख दिया गया। हमने देखा कि किस तरह कुछ सियासी लीडर्स ने चुन चुन के एहदाफ दिए, इधर हमला करो, इधर हमला करो, जगह बताई गई है। हमने देखा कि चंद घंटों में पूरे मुल्क में मुख्तलिफ जगहों पे सिर्फ फौजी तनसीबात पर हमले कराए गए। उसके शहीदों की अलामात की तस्दीक की जाए, उसके बानी के घर को जलाया जाए, वहां पे आवाम और फौज के दरमियान नफरत पैदा की जाए, और फिर जो लोग ये करवा रहे हैं, जो कर रहे हैं, उनको कैफरे करदार पे ना पहुंचाया जाए। तो किसी भी मुल्क में ऐसा हो तो वहां के निज़ाम इंसाफ पे एक सवाल खड़ा हो जाता है। नफरत अंगेज एजेंडे 9 मई कोई ढकी छुपी चीज नहीं है। इसके जो नाकाबिले तर्दीद शवाहिद जो उनसे हैं वो अवाम के पास भी है, अफवाज के पास भी, हम सब के पास है। हम सब ने अपनी आंखों से इस वाक़े को होते देखा। हम सब ने देखा कि किस तरीके से लोगों की जहन साजी की गई, उनको अफवाज के खिलाफ, उसकी लीडरशिप के खिलाफ, एजेंसियों के खिलाफ, इदारों के खिलाफ झूठ और प्रोपेगेंडे से उनके जहन बनाए गए। हमने देखा कि किस तरह कुछ सियासी लीडर्स ने चुन चुन के अहदाफ दिए, इधर हमला करो, इधर हमला करो। हमने देखा कि चंद घंटों में पूरे मुल्क में मुख्तलिफ जगहों पे सिर्फ फौजी तनसीबात पर हमले कराए गए, और इन वाक़यात को आपने भी देखा, कैमरे की आंख ने फिल्म बंद भी किया। और जब ये शवाहिद और ये सारी चीज़ें लोगों के सामने आईं तो आपने अवाम का गुस्सा और रद्द-ए-अमल भी देखा। आपने ये भी देखा कि किस तरह अवाम ने उस इंतशारी टोले से पीछे हटी। तो जब ये खुल के सामने आ गया तो वो दूसरा फरेब और दूसरा झूठ और दूसरा प्रोपेगेंडा शुरू किया गया कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, ये तो पता ही नहीं क्या हुआ, कौन कर गया, कैसे कर गया। ऐसे ही लोगों के लिए कहा गया है, यू कैन फूल ऑल द पीपल सम ऑफ द टाइम, सम ऑफ द पीपल ऑल द टाइम्स, बट यू कैन नॉट फूल ऑल द पीपल ऑल द टाइम्स। 9 मई मुकदमा किसका है? 9 मई का मुकदमा अफवाज पाकिस्तान का मेरे भाई मुकदमा नहीं है, ये अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है, ये आपका मुकदमा है, हम सब का मुकदमा है। अगर 9 मई को करने वालों और करवाने वालों को कानून और आइन के मुताबिक सजा ना दी गई तो इस मुल्क में किसी की जान, माल, आबरू महफूज नहीं होगी। हमें अपने निज़ाम पे, सज़ा और सज़ा के निज़ाम पे यकीन कायम रखने के लिए ज़रूरी है कि हम 9 मई को के मुल्ज़मान को कानून और आइन के मुताबिक सजा दें और जल्द से जल्द दें। क्या आवाम को बेवकूफ बनाया जा रहा है? अगर आज इस मुआशरे में से नफरत, हिजान, झूठ, प्रोपेगेंडा, इसके खिलाफ एक्शन नहीं लिया गया तो ये इस मुआशरे की, जिस मुआशरे में हम रहते हैं, इसकी बुनियादों को हिला के रखते हैं। जो पाकिस्तान के बाशऊर अवाम है उनको ये समझ आ रहा है कि कौन क्या कैसे झूठ बोल रहा है और क्यों बोल रहा है, कहाँ से बोला जा रहा है, कैसे बुलवाया जा रहा है, किस तरह प्रोपेगेंडे किए जाते हैं, और वो प्रोपेगेंडे किस तरह खुल के सामने आते हैं। हमारा हथियार, हमारी ताकत, जैसे मैंने पहले अर्ज की, वो सच्चाई है, वो हकायक है, वो मतजलजल हमारा ईमान है, हमारा यकीन है इस आइन पे, और हमारा ईमान है अल्लाह के अहकामात पे। हम उसके साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। झूठ और फरेब इंशाअल्लाह पाकिस्तान की आवाम की ताईद के साथ और इनके शऊर के साथ इंशाअल्लाह इसको शिकस्त। मसला कश्मीर
طرح مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے حوالے سے گزشتہ سال بھارتی سپریم کورٹ نے بھارتی حکومت کی جانب سے پہلے سے لکھا گیا فیصلہ پڑھ کر سنایا اور آرٹیکل 370 کو برقرار رکھ کر ثابت کیا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کی کھلم کھلا خلاف ورزی کر رہا ہے۔ تمام تر مشکلات کے باوجود بہادر کشمیریوں کی جدوجہد انشاءاللہ کامیاب ہوگی۔ مسئلہ فلسطین کے حوالے سے پاکستان عالمی سطح پر ایک مؤثر آواز بن کر ابھرا۔ تمام مسلمان ممالک میں ایک بھرپور آواز مسئلہ فلسطین پر پاکستان نے اٹھائی۔ آرمی چیف نے فلسطینی سفیر سے ملاقات کے دوران فوری جنگ بندی کا مطالبہ کرتے ہوئے مسئلہ فلسطین کی بھرپور حمایت جاری رکھنے کا اعادہ کیا۔ آرمی چیف نے متعدد بار فلسطین کے مسئلے پر دو ٹوک اور واضح بات چیت کرتے ہوئے اس عزم کا اعادہ کیا کہ فلسطینی عوام کو پاکستانی قوم کی مکمل سفارتی، اخلاقی اور سیاسی حمایت حاصل ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں جو ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے اور جس طرح وہاں کے نہتے کشمیریوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اور بے گناہ کشمیری نوجوانوں کو غیر قانونی آپریشنز میں شہید کیا جا رہا ہے، یہ سب کچھ دنیا کے سامنے ہے۔ کشمیریوں کی آواز کو سلب کرنے کے لیے ہمارا اصولی موقف ہے کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے مظلوم عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کی سیاسی، قانونی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھیں گے انشاءاللہ۔ چائنیز باشندوں پر حملے۔ تمام چائنیز باشندے جو پاکستان میں موجود ہیں ان کی سیکیورٹی ہماری اولین ترجیح ہے۔ جو اسپیشل سیکیورٹی ڈویژن جو پاک فوج کے زیر اہتمام ہے ان کا جو فوکس ہوتا ہے وہ سی پیک پروجیکٹس کی سیکیورٹی بھی ہوتا ہے، لیکن جتنی قانونی ادارے ہیں اور باقی ادارے ہیں، پروجیکٹس ہیں، ان میں جو چائنیز کی سیکیورٹی ہے اس میں ہم مکمل تعاون اور معاونت پرووائڈ کرتے ہیں۔ اور جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ چائنیز کی جو پاکستان میں ہمارے ترقیاتی کاموں میں ہمارا بھائی ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں، پاکستانی مدد کر رہے ہیں، ان کی سیکیورٹی ہماری اولین ترجیح ہے اور اس کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدام کیے جا رہے ہیں۔ کیا پاکستان کسی بھی ملک کو فوجی اڈے دے گا؟ یہ بڑے عرصے سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں بلوچستان اور کے پی میں اپنے فوجی اڈے جو ہیں وہ امریکہ کے حوالے کر دیے ہیں۔ پاکستان میں کسی کو نہ کوئی اڈے دیے گئے ہیں نہ دیے جائیں۔ گمشدہ افراد۔ آپ نے ابھی دیکھا ہوگا حال ہی میں کہ کچھ دہشت گرد جو سے ہیں وہ جو مارے گئے، جب ان کی شناخت ہوئی تو وہ مسنگ پرسنز کی لسٹوں میں بھی شامل ہیں۔ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ بی ایل اے کے دہشت گرد بھی پڑوسی ممالک میں موجود ہیں، ان کی فیملیز بھی موجود ہیں؟ ابھی گوادر پورٹ اتھارٹی کمپلیکس یہ دہشت گردانہ واقعہ ہوا، اس میں ایک دہشت گرد تھا بی ایل اے مجید بریگیڈ کا جان محمد، اس کی بہن شی کلیم دی باڈی، اس نے اپنے بھائی کی ڈیڈ باڈی کلیم کی، اس نے کہا یہ بی ایل اے جوائن کر لیا تھا۔ وہ جو دہشت گرد تھا وہ مسنگ پرسن کی لسٹ میں بڑے نمایاں طور پہ اس کا پرچار کیا جاتا تھا۔ اس سے کچھ عرصہ پہلے وہ مچ کا جو حملہ ہوا اس میں دہشت گرد تھا عبد الودود صادقزئی، وہ بھی مسنگ پرسن کی لسٹ میں شامل ہے۔ پیچیدہ مسئلہ ہے، اس میں بہت جھوٹا پروپیگنڈا بھی کیا جاتا ہے۔ پلیز انڈرسٹینڈ کہ حکومت اس کو بہت سیریسلی لیتی ہے۔ جس کا کوئی بھائی بہن کوئی بچہ ماں باپ مسنگ ہو جائے اور نہ پتہ چلے، وی انڈرسٹینڈ ہاؤ پینفل اٹ از فار دیٹ فیملی اینڈ گورنمنٹ از ٹرائنگ ہارڈ ٹو ریزالو اٹ۔ 8 مئی کو الیکشن میں دھاندلی۔ یہ جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ 8 فروری میں 9 مئی غائب ہو گیا، گم ہو گیا۔ 8 فروری کو جو ٹرن آؤٹ تھا وہ تقریباً 47%۔ اس میں سے یہ جو مخصوص سیاسی پارٹی وہ یہ بات کرتے ہیں کہ جی یہ بیانیہ اٹھا ہوا، اس پارٹی کو پڑے 18.5 ملین، جو کہ کل کا بنتا ہے 31%۔ تو 69-70% جو ووٹ پڑا تو اس بیانیے کے لیے، تو ہم جمہوریت میں رہتے ہیں، اکثریت کے لیے، تو 92-93% جو آپ کی آبادی ہے اس نے تو اس بیانیے کے ساتھ نہیں کھڑی۔ جس نے اگر ووٹ ڈالا اس کینڈیڈیٹ کو، اس کے کینڈیڈیٹ کو، اس پارٹی کے، کیا وہ ووٹ فوج کے خلاف اور شہیدوں کے خلاف اور اس ملک کے دفاع کرنے والے اداروں کے خلاف تھا؟ کیا وہ ووٹ 9 مئی کے جلاؤ گھیراؤ کے حق میں تھا؟ ایبسولوٹلی ناٹ۔ پاک فوج کی اولین ترجیح کیا ہے؟ فوج پاکستان کی اولین ترجیح ملک میں امن و امان قائم کرنا ہے، اور اس کے لیے ہم دہشت گردوں اور ان کے سرپرستوں اور سہولت کاروں کی سرکوبی کے لیے ہر ممکن حد تک جائیں گے۔ پاک فوج، قانون نافذ کرنے والے ادارے اور عوام
दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए हम वक्त तैयार हैं। पाकिस्तान की मईशत का मुस्तकबिल क्या होगा? जैसा कि पाकिस्तानी फ़ौज का मुकम्मल फोकस सिक्योरिटी मामलात पर है, इसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान की खुसूसी हदायत और मुआशी हालात को मद्देनज़र रखते हुए अफ़वाज पाकिस्तान हुकूमत की तरफ से मुआशी तरक्की की तमाम कोशिशों की मदद कर रही है। इस सिलसिले में SIFC में आर्मी दीगर हुकूमती इदारों के साथ मिलकर मुआशी बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा कर रही है। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, हम इसके निगहबान और पासबान हैं। पाकिस्तान पायल में गीत है छम छम के, लाग चले री गुरी थम थम के, की महफिल जवान है हंसी है, तू नहीं है तो दीवाना बनाना